मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नादरीन, सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 8 लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। आज हमारा दूसरा मुकाबला है बाबुल मदीना कराची मक्की और कल जो मुकाबला हुआ सक्खर के इस्लामी भाइयों के दरमियान, माफ कीजिएगा, बाबुल मदीना कराची मक्की का जो गुजरात के इस्लामी भाइयों के साथ सिलसिला हुआ, बाबुल मदीना मक्की के इस्लामी भाई आगे बढ़ गए, मगर गुजरात के इस्लामी भाइयों के लिए एक मौका बाकी है। आज बारी है सक्खर और मरकज़ुल औलिया लाहौर। जी हां, दाता अली हजवेरी के शहर से इस्लामी भाई आए हैं। मालूम करेंगे किस शोबे से उनका ताल्लुक है। आप दुनिया भर में जहां कहीं हैं हमारे साथ रहिएगा सिलसिले में, इंशाअल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आपसे भी एक सवाल करना है, मगर इससे पहले आपका तारुफ और टीमों का तारुफ आपसे करवाना है। गुजारिश करूंगा दोनों टीमों से तशरीफ लाएं, सक्खर के इस्लामी भाई भी तशरीफ लाएं और मरकज़ुल औलिया लाहौर के इस्लामी भाई भी तशरीफ लाइए। सल्लू अलल हबीब। तलब में जो करे सफर, सुनो मकाम इल्म गर, तलब में जो करे सफर, मलाइका माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दोनों टीमें अपनी अपनी जगहों पर आ चुकी हैं। और आज सक्खर बाबुल इस्लाम सिंध का बड़ा ही अहम शहर है और मरकज़ुल औलिया लाहौर को कौन नहीं जानता। दोनों शहरों के इस्लामी भाइयों से पहले तारुफ होगा, इनके नाम पूछते हैं, देखते हैं किस शोबे से इनका ताल्लुक है और फिर इन दोनों शहरों के बारे में भी मदनी चैनल के नादरीन को कुछ बताना है। दुनिया में बहुत सारे ऐसे इस्लामी भाई होंगे जो सक्खर जिन्होंने नहीं देखा होगा, मगर आज आपका मदनी चैनल न सिर्फ सक्खर शहर आपको दिखाएगा बल्कि उस शहर में क्या खूबी हैं, कुछ मुख्तसर उसकी डॉक्यूमेंट्री भी देखेंगे। और बिल्कुल इसी तरह मरकज़ुल औलिया लाहौर, वैसे तो कहा जाता है जिसने लाहौर नहीं देखा वो जमिया ही नहीं, लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिन्होंने मरकज़ुल औलिया लाहौर नहीं देखा होगा, तो उन्हें भी कुछ दिखाना है, उन्हें भी कुछ बताना है। जी ज़रा अपने अपने नाम बताएंगे आप और बताएंगे कि किस शोबे से आपका ताल्लुक है। हबीबुल्लाह तारी, जामिअतुल मदीना ढेरकी, दर्जा सालिसा। दर्जा सालिसा जामिअतुल मदीना ढेरकी के तालिब इल्म है। ढेरकी चूंकि सक्खर के करीब है तो ये सक्खर की टीम में शामिल हो गए। जी अहमद नईम अत्तारी, जामिअतुल मदीना सक्खर, मुदर्रिस। अरे वाह, शागिर्द भी आए हैं, उस्ताद साहब भी आए हैं। जी गुलाम मोहम्मद अत्तारी, जामिअतुल मदीना फैज़ान मदीना सक्खर, दर्जा सादिसा। चलें, छठे दर्जे के दर्जा सादिसा दर्जा सालिसा के दो तलबा हैं और एक उस्ताद साहब हैं। बड़ी मजबूत टीम लाए हैं सक्खर के इस्लामी भाई। मरकज़ुल औलिया वाले अपना तारुफ करवाएं। मोहम्मद मुद्दसिर अत्तारी। तो बेसिकली मेरा ताल्लुक 2 डिपार्टमेंट से है। एक जामिअतुल मदीना ऑनलाइन में टीचिंग कर रहा हूँ और दूसरा इसके साथ शोबा तालीम के साथ वाबस्तगी है। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर में मास्टर कर रहा हूँ इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग एंड लिंग्विस्टिक्स में। चलें जनाब, पंजाब यूनिवर्सिटी से ताल्लुक है, टीचर भी हैं, कोर्सेज भी कर रहे हैं। अगले इस्लामी भाई। जी शाहिद इकबाल अत्तारी, तखस्सुस फिल फ़िक़्ह, मरकज़ुल औलिया लाहौर। अल्लाह गनी, तखस्सुस फिल फ़िक़्ह के इस्लामी भाई। ये मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, हो सकता है थोड़ा सा मुश्किल हो रहा होगा आपके लिए। ये तखस्सुस फिल फ़िक़्ह क्या है? ये स्पेशलाइजेशन कोर्स है। दरस निज़ामी आलिम कोर्स कंप्लीट करने के बाद गोया मुफ्ती बनने के लिए, फ़िक़्ह की मज़ीद तालीम हासिल करने के लिए ये एक स्पेशल कोर्स है जो दावत इस्लामी के चंद जामियात में करवाया जाता है। और इस्लामी भाई माशाअल्लाह तखस्सुस फिल फ़िक़्ह कर रहे हैं, ब्यूटीफुल। जी तीसरे इस्लामी भाई। मोहम्मद हसन अली अत्तारी, जामिअतुल मदीना दर्जा साबिया। दर्जा साबिया मरकज़ुल औलिया लाहौर, 7वें दर्जे के तालिब इल्म हैं। दोनों तरफ है, मैं ये तो नहीं कहूँगा आग बराबर लगी हुई, मगर दोनों तरफ है तैयारी बराबर की हुई। बड़ी मजबूत टीम्स हैं दोनों तरफ की। आइए देखते हैं पाकिस्तान के शहर सक्खर के बारे में। हमारी मदनी चैनल की मजलिस ने एक खूबसूरत सी डॉक्यूमेंट्री तैयार की है, एक मदनी गुलदस्ता तैयार किया है, आपको दिखाते हैं। दरियाए सिंध के पहलू में वाक़ शहर सक्खर पाकिस्तान के सूबा सिंध का तीसरा सबसे बड़ा शहर है। 711 हिजरी में मोहम्मद बिन कासिम अलैहिर रहमान ने सिंध फतह किया तो सक्खर भी इस्लामी सल्तनत का हिस्सा बना। सक्खर की आबादी अंदाजन 10 लाख से जायद है। दरियाए सिंध सक्खर के शुमाली मगरबी हिस्से में बहता है। सक्खर की मईशत का तमाम तर इन्हिसार ज़राअत पर और ज़राअत का तमाम तर इन्हिसार दरियाए सिंध और इससे निकलने वाली नहरों पर है। जिले में काश्त की जाने वाली खरीफ की अहम फसलों में चावल, बाजरा, कपास और मूंग शामिल हैं। खास तारीखी मकामात अड़ोड़, लेंस डाउन पुल, अयूब पुल, मासूम शाह का मीनार, मस्जिद मंजिलगाह, सक्खर बैराज। दावत इस्लामी की जुनेदी काबीना में सक्खर शहर है। बिहम्दिल्लाह जुनेदी काबीना में मुख्तलिफ मदनी कामों के साथ साथ हिफ्ज़ो नाज़रा की तालीम आम करने के लिए मदारिसुल मदीना कुल वक्ती और जुज़ वक्ती मौजूद है।
मजीद आलिम कोर्स के लिए जामियातुल मदीना भी मौजूद है और दावत इस्लामी के शोबे खुद्दामुल मसाजिद के तहत मसाजिद की तामीर और तरक्की का भी सिलसिला है। सक्खर शहर फैजान मदीना बैराज रोड में हर जुमेरात बाद नमाज मगरिब हफ्तावार सुन्नतों भरा इज्तिमा होता है। सक्खर में 4 मकामात पर तावीज़ात अत्तारिया के बस्ते यानी स्टॉल भी लगाए जाते हैं। अहलियान सक्खर इस्तिखारा, तावीज़ात अत्तारिया और कार्ड की सहूलत के लिए फैजान मदीना बैराज रोड, गुलजार हबीब सोसाइटी, कंजुल ईमान मस्जिद में तशरीफ लाएं। अल्लाह अहलियान सक्खर और तमाम उम्मत मुस्लिमा को सुन्नतों का आमिल बनाए। आमीन। जी मदनी चैनल के नाजरीन, बाबुल इस्लाम सिंध पाकिस्तान के खूबसूरत शहर सक्खर के बारे में कुछ मालूमात आपने जोग्राफी लिहाज से भी समझी और मदनी काम दावत इस्लामी के किस तरह होते हैं उसकी भी चंद झलकियां देखी। मरकजुल औलिया लाहौर, यकीनन आशिकान औलिया इस शहर से बड़ी मोहब्बत करते हैं और क्यों ना मोहब्बत करें, दाता हुजूर वहां मौजूद हैं। आइए इस मुबारक शहर की क्या मालूमात हमारे पास है हासिल करते हैं। लाहौर का शुमार दुनिया के कदीम और अहम तरीन शहरों में किया जाता है। इसे बहा तौर पर पाकिस्तान का दिल कहा जाता है। शहर का कुल रकबा 404 मुरब्बा किलोमीटर है। लाहौर के मशहूर तारीखी मकामात, बादशाही मस्जिद 1673 में औरंगजेब आलमगीर ने लाहौर में बनवाई। मीनारे पाकिस्तान लाहौर पाकिस्तान की एक कौमी यादगार है। दाता दरबार लाहौर पाकिस्तान का बहुत मशहूर दरबार है जो तकरीबन 1000 साल से मौजूद है। इस मजार को लाहौर की एक पहचान समझा जाता है। मदनी चैनल के नाजरीन, दाता दरबार के अकब में ही दावत इस्लामी के तहत मकतबतुल मदीना और दारुल इफ्ताह अहले सुन्नत कायम है। हजवेरी काबीना मरकजुल औलिया लाहौर में दावत इस्लामी के मदनी कामों की चंद झलकियां मुलाहजा फरमाएं। मदरसतुल मदीना लिल बनीन की तादाद 129, मदरसतुल मदीना लिल बनात की तादाद 27, जामियतुल मदीना लिल बनात की तादाद 40, जामियतुल मदीना लिल बनीन की तादाद 24, दारुल मदीना की तादाद 5, मदनी मरकज की तादाद 13, मकतबतुल मदीना की तादाद 19, हफ्तावार इज्तिमात की तादाद 33, दरसे फैजान सुन्नत की तादाद 1975, खुद्दामुल मसाजिद के तहत मसाजिद 84, तावीज़ात अत्तारिया के बस्ते 56, मदरसतुल मदीना बालिगान 1880। मदनी चैनल के नाजरीन, ये है आपकी दावत इस्लामी। आप भी दावत इस्लामी के साथ सुन्नतों की खिदमत में मशगूल हो जाएं। अल्लाह ताला हम सबको सुन्नतों भरी तहरीक दावत इस्लामी के मदनी माहौल से वाबस्ता फरमाए। आमीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, इन दोनों शहरों के हवाले से आपने मालूमात हासिल की और अब बारी है हमारे मदनी चैनल के नाजरीन से सवाल करने की। मदनी चैनल के नाजरीन, आप हमारे सवाल को नोट कर लें। कल हमने इशारा दे दिया था कि हमारे सवालात उमूमन ज़हनी आजमाइश के सिलसिले में जो नाजरीन से होंगे वो हमारे फैज़ान मदीना, माहनामा फैज़ान मदीना से होंगे। दावत इस्लामी का हर महीने ये रिसाला शाया हो रहा है। दावत इस्लामी की वेबसाइट से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। आइए देखते हैं आज कौन सा सवाल हमारी मजलिस ने आपके लिए तैयार किया है। इसके अलावा आपने राय भी देनी है। इस वक्त मदनी चैनल के फेसबुक पेज पर ये राय भी ली जा रही है। मदनी चैनल के नाजरीन बताएं कि आज कौन सी टीम ने आगे जाना है। आपकी राय आ जाएगी, उसके बाद आखिर में देखेंगे कि आपकी जो राय थी वो नतीजे के बराबर रही कि नहीं। यानी आज आप बताएंगे कि मरकजुल औलिया लाहौर या सक्खर किस टीम ने आगे जाना है। आप हमारे पेज पर जाइए मदनी चैनल लाइव के, और वहां जाकर ये पोलिंग जारी है, वहां जाकर आप अपनी राय दे सकते हैं। और इसी तरह एसएमएस और कॉल पर भी अपनी राय दे सकते हैं। इस वक्त स्क्रीन पर एसएमएस के नंबर्स भी चल रहे होंगे, इस पर भी आप अपनी राय दे दें। सिर्फ शहर का नाम लिख दें कि मरकजुल औलिया लाहौर या सक्खर। अच्छा, इसी तरह कल सिलसिला किस तरह हुआ, कैसे हुआ। बहुत सारे नाज़रीन ऐसे होंगे जो आज पहली बार शामिल हुए होंगे। थोड़ी सी झलक हमने कल के सिलसिले की भी आपके लिए तैयार की है। आइए देखते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अमी भाइयों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आज़माइश सीजन 8 लेकर आपके लिए हाजिर हैं। आज के सिलसिले में जो सेगमेंट्स हैं, किस किस राउंड पर और किस किस सेगमेंट पर मुकाबले होंगे, आइए देखते हैं स्क्रीन पर आज के मुकाबले का अंदाज। इल्म नूर है, इसके अंदर इंशाअल्लाह 10 सवाल होंगे। हर टीम से 10-10 सवालात होंगे। इमाम गजाली रहमतुल्लाहि तआला अलैह के मुताबिक
پانی پینے میں ہر سانس کے بعد کیا پڑھنا چاہیے؟ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ پانی بسم اللہ شریف پڑھ کر شروع کریں اور پہلی سانس کے بعد الحمدللہ، دوسری سانس کے بعد الحمدللہ رب العالمین اور تیسری سانس کے بعد الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم پڑھیں۔ جواب بالکل درست ہے۔ وہ کون سے صحابی تھے جو مسجد نبوی کی تعمیر کے وقت ایک اینٹ اپنی طرف سے اور دوسری اینٹ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے لاتے؟ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ۔ جواب بالکل درست ہے۔ عشق کے بول جو اشعار ہیں اس راؤنڈ کو شروع کرتے ہیں۔ پہلا سوال کریں گے ہمارے گجرات کے اسلامی بھائیوں سے، جو کہ رنگین یہ دنیا پہ مرا کرتے ہیں۔ پہلا مصرع آپ نے سنانا ہے۔ بڑے نادان ہے وہ جو جی شعر تو مکمل نہیں۔ گنبد خضرا کے نظارے کیا کرتے ہیں۔ چاند سورج کا مقدر بھی تو دیکھو اکثر گنبد خضرا کے نظارے کیا کرتے ہیں۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ سفر ہے مگر اکیلے میں، دونوں ٹیم سے ہر اسلامی بھائی سے دو سوال ہوں گے۔ شروع کرتے ہیں گجرات کے ان اسلامی بھائی سے۔ اسکرین پر نمبر دکھائے جائیں۔ 15 نمبرز آپ کو اسکرین پر نظر آئیں گے، آپ ان میں سے کوئی بھی ایک نمبر پسند کریں گے۔ 5 نمبر کے پیچھے بتائیے کیا سوال ہے۔ اسلامی ماہ کے حساب سے رمضان المبارک کون سا مہینہ ہے؟ 9واں مہینہ ہے۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ باری ہے ہمارے باب المدینہ والوں کی۔ 4 نمبر کے پیچھے سوال بتایا جائے۔ امام اعظم کی کنیت کیا ہے؟ ابو حنیفہ۔ ابو حنیفہ۔ جواب درست دے دیا ہے۔ 57 نمبر ہیں باب المدینہ کراچی کے اور 46 نمبر ہیں گجرات کے۔ باب المدینہ کراچی کے اسلامی بھائی اگلے راؤنڈ کی طرف پہنچ گئے ہیں۔ جی مدنی چینل کے ناظرین تیار ہو جائیے، اب آپ کی باری ہے اور اس میں سے قرآن اندازی کے ذریعے کے نام آپ کو بھی دیا جائے گا۔ آج سے ہم سلسلہ ختم تو کریں گے مگر ایک سوال مزید آپ کے لیے چھوڑ کے جائیں گے جس کا جواب کل سلسلے کے شروع میں دیں گے۔ جی سوال ہے ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہم میں وہ کون سی صحابیاں ہیں کہ جنہیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ ان کی نماز جنازہ خود پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پڑھائی؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ کون سی ہماری امی حضور ہیں ام المومنین جن کی نماز جنازہ پڑھائی؟ آپ نے ان ام المومنین کا نام بتانا ہے اور یہ ملے گا آپ کو جناب ماہنامہ فیضان مدینہ میں۔ جنوری کا جو ماہنامہ ہے اگر جنہوں نے حاصل کیا تھا وہ جلدی سے اس میں تلاش کر لیں۔ اس نمبر پر آپ نے میسج کرنا ہے۔ جی جناب صلو علی الحبیب۔ ماشاءاللہ۔ جی فرمائیں۔ عبدالحبیب بھائی، کل بہت سارے ناظرین یہ سوال کر رہے تھے کہ اس بار دعوت اسلامی کے کون کون سے شعبوں کو آپ نے سیزن 8 میں انوائٹ کیا ہے اور ان کی ٹیموں کو شامل کیا ہے؟ جی ہم نے اس بار کسی شعبے کو خاص نہیں کیا تھا کیونکہ بہت سارے میسیجز ہمیں سیزن 7 میں آئے تھے کہ صرف دعوت اسلامی والے ہی کیوں، آپ دیگر لوگوں کو بھی یہ موقع دیں۔ ہم کالج یونیورسٹی کے لوگ بھی آنا چاہتے ہیں۔ لاسٹ سلسلے میں بھی کچھ کالجز کے اسلام بھائی آئے تھے تو اس بار ہم نے الحمدللہ اوپن ڈور کیا تھا، دروازہ کھولا تھا اور آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے جیسے کل بھی ہمارے پاس ایک اسلامی بھائی تھے جو کل تو فیضان ابو ہریرہ انعام بھی وہی لے گئے جن کا بظاہر دعوت اسلامی سے یوں تعلق نہیں تھا، کوئی ذمہ داری یا کوئی مدنی حلیہ، لیکن ہر عاشقان رسول جتنے بھی ہیں وہ سارے دعوت اسلامی والے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم نے سبھی کو موقع دیا ہے اور مجھے امید ہے کہ بہت سارے شعبوں سے تعلق رکھنے والے آج بھی ہمارے ساتھ دیکھیں نا انسٹیٹیوٹ کے ٹیچر بھی موجود ہیں، سر پہ بے شک امامہ ہے لیکن ان کا شعبہ ہے۔ تو بہرحال یہ آگے بڑھتا رہے گا سلسلہ تو ہم بھی بہت ساروں سے ملاقات کرتے رہیں گے۔ شروع کرتے ہیں پہلا راؤنڈ جس کا نام ہے علم نور ہے۔ جی علم نور ہے جو ہمارا راؤنڈ ہے اس میں پہلا سوال کریں گے ہم ہمارے مرکز الاولیاء لاہور والوں سے۔ آپ تیار ہیں؟ ٹھیک ہے، ویسے تو میں سوال یہاں سے شروع کرتا ہوں لیکن آج میں تھوڑا اس طرف آ گیا ہوں تو آج مرکز الاولیاء لاہور والوں سے پہلا سوال ہو جائے گا۔ بتائیے کہ وضو کے بعد سورہ قدر پڑھنے کی کیا فضیلت ہے؟ یہ منچ امتحان ہے، عجیب اس کی شان ہے، یہ منچ امتحان ہے، عجیب۔ ٹائم بھی آپ کا جا رہا ہے، اس کا خیال رکھیے گا۔ وضو کے بعد جو ایک دفعہ سورۃ قدر پڑھے گا جو اس کا حساب ہوگا وہ صدیقین کے ساتھ، اور جو 2 دفعہ پڑھے گا اس کا حساب ہوگا شہداء کے ساتھ، اور جو 3 دفعہ پڑھے گا اس کا اللہ عز و جل بروز محشر اس کو انبیاء کے ساتھ رکھے گا۔ سبحان اللہ۔ وضو کے بعد سورہ قدر 1 مرتبہ پڑھنے کی فضیلت بھی سنی آپ نے، 2 بار پڑھنے کی فضیلت سنی اور 3 بار سورہ قدر پڑھنے کی فضیلت بھی سنی۔ جواب بالکل درست دے دیا ہے۔
چلیں میں نے آج یہ جواب سن کر نیت کر لی ہے کہ اب انشاءاللہ وضو کے بعد سورہ قدر ضرور پڑھنی ہے اور 3 بار پڑھنے کی کوشش کریں گے. ظاہر ہے 3-4 منٹ لگتے ہیں اور اتنی ساری نیکیاں مل جائیں تو پھر ہمیں سستی بالکل نہیں کرنی چاہیے. باری ہے سکھر کے اسلامی بھائیوں کی. پہلا سوال, باوضو مرنے کی کیا فضیلت ہے؟ جو باوضو مرے گا تو انشاءاللہ عزوجل وہ شہید لکھا جائے گا. حدیث ہے, اگر وہ حدیث پوری سنا دے تو زیادہ اچھا ہے. وقت تو آپ کا ختم ہو گیا ہے. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کا مفہوم ہے کہ ایک صحابی کو عرض کی, ارشاد فرمایا کہ آپ سے ہو سکے تو وضو کر کے سویا کرو, کیونکہ جو وضو کر کے سوتا ہے تو وہ شہید ہو کر اس کو شہید ہونے جس کی روح قبض اس طرح ہو کہ وہ وضو میں ہو تو اس کی شہادت لکھی جاتی ہے. مفہوم تو کچھ آپ نے بیان کر دیا ہے لیکن مجلس فیصلہ کرے گی. حدیث میں سنا دیتا ہوں مدنی چینل کے ناظرین, کتنی خوبصورت حدیث پاک ہے. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا, بیٹا اگر تم ہمیشہ باوضو رہنے کی استطاعت رکھو تو ایسا ہی کرو, کیونکہ ملک الموت جس بندے کی روح حالت وضو میں قبض کرتا ہے اس کے لیے شہادت لکھ دی جاتی ہے. سبحان اللہ. تو یہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں مدنی انعام بھی ہے کہ باوضو رہا جائے. تھوڑی سی کوشش کر کے اگر میں اور آپ اپنی عادت بنا لیں کہ ہم ہر وقت باوضو رہیں تو انشاءاللہ اگر باوضو حالت میں ہماری موت ہوئی تو انشاءاللہ شہادت کا مرتبہ ملے گا. مجلس بتائے جناب کہ انہیں کیا 2 نمبر ملیں گے یا 1 نمبر ملے گا؟ آپ کو 1 نمبر دیا جائے گا کیونکہ آپ پوری حدیث نہیں سنا سکے. اب باری ہے ہمارے مرکز الاولیاء لاہور کے اسلامی بھائیوں کی. حدیث کے مطابق وہ کون سا شخص ہے جس کے لیے عمل کرنے والے کے برابر ثواب ہے؟ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جو شخص حدیث بیان کرے اور پھر اس پر کوئی عمل کرے تو اس کو عمل کرنے والے کے برابر بھی ثواب عطا ہوگا. جی جناب, جب جو شخص کوئی حدیث بیان کرے اور اس پر عمل کیا جائے تو اس کے لیے عمل کرنے والے کے برابر ثواب ہے. جواب درست ہے. اچھا, اس میں گزارش کروں گا کہ جب حدیث کی بات آئے تو اگر حدیث کا مضمون کہہ دیا جائے, بعض اوقات کچھ الفاظ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں تو ہمیں یہ احتیاط حدیث کے معاملے میں کرنی چاہیے. حضرت سیدنا امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اہل علم کے علم پر عمل کرنے سے متعلق کیا مدنی پھول ارشاد فرماتے ہیں؟ سیکنڈز. حضرت امام شافعی فرماتے ہیں اہل علم لوگ اپنے علم پر عمل کریں کیونکہ انہیں علم دیا گیا ہے اور بروز قیامت اس علم کے بارے میں ان سے پوچھا جائے گا. حضرت سیدنا امام شافعی فرماتے ہیں ایک دانا نے دوسرے عقلمند کی طرف لکھا کہ تمہیں علم دیا گیا ہے, لہٰذا تم اپنے علم کو گناہوں کی سیاہی سے آلودہ نہ کرو, ورنہ تم اس دن اندھیرے میں رہو گے جب اہل علم اپنے علم کی روشنی میں چلیں گے. غلطی ہو گئی ہے, ذرا مشورہ کر کے صحیح جواب دینے کی کوشش کریں. مرکز الاولیاء والوں کی باری ہے. بتائیے امام غزالی کے نزدیک وہ کون سا شخص ہے جسے حسرت کرنی چاہیے؟ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ انسان کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا ہے اگر اس مقصد سے ہٹ کر ایک لمحہ بھی اسی طرح گزر گیا تو وہ اس بات کا حقدار ہے کہ اس پر عرصہ حسرت دراز کر دیا جائے. ہائے ہائے ہائے. اور بھی کچھ فرمایا؟ اور جس کی عمر, اور فرماتے ہیں کہ جس کی عمر 40 برس سے زیادہ ہو گئی اور باوجود اس کے اس کی نیکیاں اس کے بدیوں پر باری نہیں ہوئی, یعنی کہ زیادہ نہیں ہوئی, تو وہ اس چیز کا وہ جہنم میں جانے کے لیے تیار ہو جائے. اللہ اللہ اللہ, کتنی جس کو کہنا زبردست نصیحت ہے. 40 سال جس کی عمر ہو گئی ہے اور ابھی تک اس کی نیکیاں اس کے گناہوں سے زیادہ نہیں ہیں تو امام غزالی فرماتے ہیں وہ جہنم میں جانے کی تیاری کرے. اللہ اللہ, مجھے اور آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہماری نیکیاں کتنی ہیں اور ہمارے گناہ کتنے ہیں. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. جناب بتائیے نصیحت قبول کرنے اور اس کو قبول کرنے سے متعلق امام غزالی کیا ارشاد فرماتے ہیں؟
इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नसीहत करना तो बहुत आसान है मगर इस पर अमल करना बहुत दुश्वार है, क्योंकि जिन लोगों के दिल में दुनिया की मोहब्बत होती है तो इस वजह से जैसे क्या होता है तो उसको नसीहत कबूल नहीं होती। जी, नसीहत करना बड़ा आसान है मगर जिन लोगों के दिलों में दुनिया की मोहब्बत हो उनके लिए नसीहत बड़ी कड़वी होती है, बड़ा मुश्किल हो जाता है उसे जो है वो कबूल करना। वो शायर लिखता है ना, नासिहा मत कर नसीहत, दिल मेरा घबराए है, उसको दुश्मन जानता हूं जो मुझे समझाए है। हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर हमें कोई नसीहत करे तो उसकी बात मान लेनी चाहिए और नसीहत करने वाले को भी ahsan अंदाज में नसीहत करनी चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सक्खर को पॉइंट्स की काफी जरूरत है, इसलिए जवाब दुरुस्त देना इनके लिए कुछ राहत का सामान बना होगा। मरकजुल औलिया वालों की बारी है। जिसने किसी मरीज की इयादत की उसके लिए क्या फजीलत है? जिसने किसी मरीज की इयादत की तो अल्लाह तबारक व तआला 75,000 फरिश्तों के जरिए उस पर साया फरमाता है और उस इयादत करने वाले के घर लौटने तक उसके हर कदम उठाने पर एक नेकी, हर कदम रखने पर एक गुनाह मुआफ होना और एक दर्जे को बुलंद किया जाता है। और जब तक वो मरीज के पास बैठा रहता है अल्लाह ताला की रहमत उसे डांपे रखती है यहां तक कि वो वापस लौट जाए। क्या बात है, क्या बात है। मरीज की इयादत करना कितनी नेकियों का हामिल है। जितनी देर मरीज के पास बैठता है अल्लाह की रहमत उसे ढांप लेगी और घर वापस आने तक रहमत उसे ढांपे रहती है। अल्लाह मुझे और आपको इस सुन्नत पर अमल करने की नियत तौफीक अता फरमाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सिलसिला ज़हनी आजमाइश कितनी सारी चीजें हमें सिखाता चला जा रहा है। अब आइए बहुत खूबसूरत सवाल, जो किसी गमजदा शख्स से ताजियत करेगा उसकी क्या फजीलत है? सात सेकंड बाकी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो किसी गमज़दा शख्स से ताज़ियत करेगा तो अल्लाह ताला उस पर 75,000 मलाइका के जरिए साया फरमाएगा। और जब वो उसके साथ बैठता है। मरीज की इयादत जो उन्होंने बयान की थी आप वही बयान कर रहे हैं। यहां गमजदा शख्स से ताजियत की बात हो रही थी। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो किसी गमजदा शख्स से ताजियत करेगा तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे तकवा का लिबास पहनाएगा और रूहों के दरमियान उसकी रूह पर रहमत फरमाएगा। और जो किसी मुसीबत ज़दा से ताजियत करेगा अल्लाह अज़्ज़ व जल उसे जन्नत के जोड़ों में से 2 ऐसे जोड़े पहनाएगा जिनकी कीमत सारी दुनिया भी नहीं हो सकती। ऐ मेरे बीच इस्लामी भाइयों, क्या शानदार फजीलत है। अगर कोई मुसलमान किसी गम में है, किसी तकलीफ में है तो जाकर उससे ताजियत करे, बंदा उसकी दिल जोई का सामान करे। तो ऐ मेरे बीच इस्लामी भाइयों, हम कितनी सारी हमें जो है वो बरकतें मिल सकती हैं। गलती हो गई है। बारी है मरकजुल औलिया वालों की। 5वां सवाल, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा लड़कियों की रुखसती किस महीने में होना पसंद फरमाती थी? शव्वालुल मुकर्रम। आपने कहा शव्वालुल मुकर्रम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आजान की इब्तिदा से पहले नमाज के लिए किस तरह बुलाया जाता था? जब अजान नहीं होती थी तो पहले ज़माने में जो है ना बग़ैर अजान के कोई ऐलान वगैरह नहीं किया जाता था, बल्कि साहबा किराम खुद ही नमाज पढ़ने के लिए जमा बात है। साहबा किराम खुद ब खुद जमा हो जाया करते थे, बुलाया नहीं जाता था। जवाब दुरुस्त दे दिया है। 5 सवाल हो गए हैं। अब क्यों ना यहां मौजूद इस्लामी भाइयों से सवाल किया जाए। तैयार हैं आप इंशाअल्लाह? चलें जनाब, आपका सवाल लेकर आते हैं। यूसुफ भाई क्या तोहफा देंगे आज? दावत इस्लामी के शाती इदारे मकतबतुल मदीना की बहुत खूबसूरत मतबूआ शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत बानी दावत इस्लामी मौलाना इलियास कादरी साहब की बहुत खूबसूरत तालीफ नमाज के अहकाम, तकरीबन 500 सफ़हात की ये किताब है अब्दुल हबीब भाई, और तकरीबन 165 रुपए इसका हदिया है। वाह। दावत इस्लामी की वेबसाइट से इसे डाउनलोड भी किया जा सकता है। हर मुसलमान को इसे जरूर पढ़ना चाहिए। अच्छा, ये किताब का मैं एक और खूबसूरत बात बताऊं कि ये कई जबानों में इसका तर्जुमा हो चुका है। इंग्लिश में मौजूद है, सिंधी जबान में मौजूद है और ना जाने कितनी जबानों में। तो दावत इस्लामी की वेबसाइट पर जाएंगे तो उसकी ट्रांसलेशंस भी मिल जाएंगे। और ये इंसाइक्लोपीडिया है नमाज के हवाले से। हर घर में इस किताब को होना चाहिए। बेस्ट बुक हम कह सकते हैं इसको, वन ऑफ द बेस्ट बुक। सवाल बड़ा प्यारा है, बहुत खूबसूरत सवाल। खुलफाए राशिदीन में से वो कौन हैं जिनके 3 बेटों के नाम
अबू बकर, उमर और उस्मान हैं। अल्लाह, गौर करें तो जवाब इसी में मौजूद है। खुलफाए राशिदीन में से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुलफाए राशिदीन में से हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, जिनके 3 सहाबा का नाम अबू बकर, जिनके 3 बेटों का नाम, जिनके 3 बेटों का नाम अबू बकर, उमर और उस्मान है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, एक और सवाल, और बहुत खूबसूरत सवाल है। आशिकों के इमाम, इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह इमाम अहमद रजा खान अलैहि रहमतुर रहमान के पीरो मुर्शिद का नाम बताइए। आला हजरत के पीरो मुर्शिद। आए हाय, मुकद्दस पानी और खजूर मदीना। जी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। उनके वालिद साहब तकिए पीरो मुर्शिद, आला हजरत के पीरो मुर्शिद का नाम पूछा है। और आला हजरत के वालिद साहब नकी अली खान है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व हज़रत बरकातहू। आले रसूल मारे जी, हजरत शाह आले रसूल मारेरवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जवाब दुरुस्त दे दिया है। और क्या बात है, आला हजरत के पीरो मुर्शिद की क्या शान है। आला हजरत के बारे में फरमाते हैं कि जब आला हजरत पहली बार अपने पीरो मुर्शिद से मिलने गए तो शाह आले रसूल ने आला हजरत को अपनी खिलाफत से नवाज दिया। तो वहां मौजूद बहुत सारे लोग थे, उन्होंने कहा कि हुजूर हम तो इतने अरसे से आपके पास मौजूद हैं और आपने पहली बारी में ही इन्हें खिलाफत से नवाज दिया। तो उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की कि कुछ लोग आते हैं, दिलों की गंदगी लेकर आते हैं, उन्हें साफ करने में बहुत वक्त लगता है। अहमद रजा पाकीज़ा दिल लेकर आए थे, तैयार होकर आए थे, सिर्फ उन्हें निस्बत देने की देर थी, अपनी तमाम खिलाफतों से नवाज दिया। और फिर साथ क्या शानदार बात फरमाते हैं कि मुझे एक फिक्र थी कि क़यामत के दिन जब रब अज़्ज़ा वजल मुझसे फरमाएगा कि ए आले रसूल क्या लाए हो, तो मैं उस वक्त सोचा करता था कि रब की बारगाह में क्या पेश करूंगा। अब मुझे तसल्ली हो गई है, मैं अल्लाह की बारगाह में अहमद रजा को पेश कर दूंगा। तो जरा गौर कीजिए कि वो हस्ती के जिनसे उनके पीरो मुर्शिद जिन पर फख्र फरमाया करते थे, आला हजरत की क्या शान है। अल्लाह करीम तुरबत आला हजरत और तुरबत शाह आले रसूल रहमतुल्लाहि तआला अलैह पर अपनी करोड़ों अनवार तजल्लियात की बारिश बरसाए। मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, सवालात हो चुके हैं 5-5 और अब बारी है अगले सवालात की। बात करते हैं हम अपने मरकजुल औलिया लाहौर वालों से। छठा सवाल, जन्नत का सवाल करने और दोजख से पनाह मांगने से मुताल्लिक हदीस में क्या आया है। नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि जो शख्स दिन में 3 मरतबा जन्नत का सवाल करता है तो जन्नत उसके लिए दुआ करती है कि या अल्लाह इसे जन्नत में दाखिल फरमा दे। और इसी तरह जो शख्स 3 मरतबा दोज़ख से पनाह मांगता है अल्लाह ताला से, तो दोज़ख उसके लिए दुआ करती है कि या अल्लाह इसको दोज़ख से पनाह में रख। अल्लाह, मीठे इस्लामी भाइयों, कितनी खूबसूरत हदीस है। तो अब 3 मरतबा दिन में जन्नत का सवाल भी अल्लाह से करना है और 3 मरतबा रब से दोज़ख से पनाह भी मांगनी है। ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, जवाब दुरुस्त दे दिया है। हजरत सैयदना इमाम जुनैद बगदादी को बादे विसाल किसी ने ख्वाब में देखा तो आपने क्या इरशाद फरमाया। जुनैद बगदादी को किसी ने ख्वाब में देखा कर पूछा कि अबुल कासिम के मरने के बाद तेरा क्या मामला हुआ। तो आपने फरमाया कि इल्मी निकात और इल्मी अब्बास काम ना आई, जो रात में 2 रकात नमाज तहज्जुद पढ़ने वाली काम आई। हाय हाय हाय, कहते हैं इल्मी अब्बास और इल्मी निकात की बारीकियां काम ना आई, मगर रात में जो तन्हाई में इबादत की, तहज्जुद की नमाज पढ़ी थी, वो काम आ गई। अल्लाह गनी, ये बड़ी मुबारक नफल नमाजें हैं और ख़ास तौर पे तहज्जुद की क्या बात है। अल्लाह करीम हमें तौफीक अता फरमाए। जवाब दुरुस्त है। हजरत मुफ्ती अहमद यार खान ने गुस्से की क्या तारीफ बयान फरमाई है। गज़ब नफ्स के उस जोश का नाम है कि जो इंसान को बदला लेने पर उबारता है या इसको दफा करने पर उबारता है। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। हजरत सैयदना हसन बसरी गुस्से की मजम्मत में क्या इरशाद फरमाते हैं।
حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اے آدمی تو غصے میں خوب اچھلتا ہے کہ اب کی اچھال تجھے دوزخ میں نہ ڈال دے. جی کہیں اب کی اچھال تجھے دوزخ میں نہ ڈال دے. غصے کی تباہ کاری سے ہم سب کو بچنا چاہیے. جواب درست دے دیا ہے. دعا کی قبولیت کی کتنی اور کون کون سی شرائط ہیں؟ مدنی چینل کے ناظرین یہ جواب ہم سب کے لیے بڑا فائدہ مند ہوگا. ہم سب چاہتے ہیں ہماری دعائیں قبول ہوں. غور سے جواب سن لیجئے. دعا کی قبولیت کی کتنی اور کون کون سی شرائط ہیں؟ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنے بندوں کی دعا کو قبول فرماتا ہے، مگر اس کی چند شرطیں ہیں. جی وہ یہ ہیں کہ جب دعا مانگے تو بالکل اخلاص ہو، دل غیر کی طرف متوجہ نہ ہو، دعا کسی امر ممنوع پر مشتمل نہ ہو، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بھرپور امید ہو. اور آخری شرط یہ ہے کہ اس کے ساتھ کسی قسم کا شکوہ نہ کرے کہ یا اللہ میں نے اتنی بار دعا مانگی تو نے قبول نہیں فرمائی. تو اگر ان شرائط کو ملحوظ خاطر رکھے گا انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو مقبول فرمائے گا. کیا بات ہے. جواب بالکل درست دے دیا ہے. اور یہ دعا کے بارے میں مزید معلومات اگر آپ حاصل کرنا چاہیں تو فضائل دعا شاندار کتاب ہے، مکتبۃ المدینہ نے جاری کی ہے، اور اس کو ضرور لیجئے اور اس کتاب کو پڑھیے. دعا کے حوالے سے بہت پیاری پیاری باتیں. آج اگر یہ کتاب موجود بھی ہو تو ناظرین کو ہم دکھا بھی دیتے ہیں. جی باری آپ کی ہے. بتائیے جناب کہ بازار میں ذکر کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ جو شخص بازار میں ذکر کرے گا تو اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن ہر بال کے بدلے نور عطا کرے گا. اس کے لیے بازار میں اللہ عز و جل کا ذکر کرنے والے کے لیے ہر بال کے بدلے قیامت میں نور ہوگا. جواب درست ہے. اب بازار میں جا کر غفلت کا شکار نہیں ہونا، بلکہ اپنے کام کاج کے ساتھ ساتھ اپنے رب کو یاد کرتے رہیں اور برکتیں لوٹتے رہیں. جناب فضائل دعا کتاب آپ دیکھ لیجئے اور حاصل بھی کر لیجئے. 135 روپے ہدیہ ہے. 135 میں یقین کریں یہ مبلغین کے لیے بھی خزانہ ہے. اتنے سارے بیانات اس سے کیے جا سکتے ہیں اور دعا میں شوق بڑھ جائے گا آپ کا جب آپ فضائل دعا پڑھیں گے. دعا کی فضیلتیں اور پھر آداب. سبحان اللہ، ون آف بیوٹیفل بک. ضرور اسے حاصل کریں. جی باری ہے ہماری مرکز العالیہ لاہور والوں کی. جو اپنے بھائی کو بلائے اور اسے نیکی کا حکم کرے اور برائی سے روکے، اس شخص کا کیا بدلہ ہوگا؟ حضرت موسیٰ علیہ نبی جینا و علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کی کہ یا اللہ عز و جل، جو شخص اپنے بھائی کو بلائے، اسے نیکی کی دعوت دے، برائی کا حکم دے، یعنی برائی سے منع کرے، تو اس کا کیا اجر ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ میں اس کے ہر کلمے کے بدلے 1 سال کی عبادت کا ثواب لکھوں گا اور اسے جہنم کی سزا دیتے مجھے حیات دی. جواب بالکل درست دے دیا ہے. کتنی حوصلہ افزا بات ہے ان مبلغین کے لیے، دعوت اسلامی والوں کے لیے بالخصوص، کہ جو نیکی کی دعوت دیتے ہیں، چاہے وہ اسلامی بھائی ہیں یا اسلامی بہنیں ہیں. ہر جملے کے بدلے، ہر کلمے کے بدلے اللہ فرماتا ہے میں 1 سال کی عبادت کا ثواب لکھتا ہوں اور اسے جہنم کی سزا دینے میں مجھے حیا آتی ہے. اللہ مجھے اور آپ کو مخلص مبلغ بنا دے. نہ جانے کتنی برکتیں ہم لوٹ سکتے ہیں. بہت اچھی تیاری کے ساتھ مرکز العالیہ لاہور کے اسلامی بھائی آئے ہوئے ہیں. جناب اب سوال ہے سکھر والوں سے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دشمن سے نجات اور رزق میں وسعت کے لیے کیا ارشاد فرمایا؟ دیکھیں نا، کون نہیں ہم میں سے جو یہ چاہے کہ دشمن سے بھی نجات مل جائے، رزق میں برکت ہو جائے. آج سن لیجئے میرے آقا نے کیا وظیفہ ارشاد فرمایا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ دشمن سے بچنے کے لیے اور رزق میں وسعت کے لیے دعا کیا کریں، کیونکہ دعا جو ہے سلاح المومن. میرے آقا فرماتے ہیں رات دن اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہو کہ دعا سلاح المومن یعنی مومن کا ہتھیار ہے. جواب درست ہے. اللہ سے دعا مانگنے کی عادت رکھیں، انشاءاللہ اس کی برکتیں ملتی رہیں گی. آخری سوال ہے علم نور سیگمنٹ کا، مرکز العالیہ لاہور والوں سے. اب تک کوئی غلطی نہیں کی ہے. بتائیے کشتی میں سوار ہوتے وقت وہ کون سی دعا ہے جس کی برکت سے جب تک وہ اس میں سوار رہے گا اس کے واسطے نیکیاں لکھی جاتی رہیں گی؟
بسم اللہ اور الحمدللہ. جو شخص کشتی میں سوار ہوتے وقت بسم اللہ اور الحمدللہ پڑھ لے، جب تک وہ اس میں سوار رہے گا اس کے واسطے نیکیاں لکھی جاتی رہیں گی. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. میرا خیال ہے میرے مچھیرے اسلامی بھائیوں کی تو لاٹری لگ گئی جناب. روزانہ جو کشتی میں نہ جانے کتنے گھنٹے بیٹھتے ہیں، اگر یہ پڑھ کے سوار ہو جایا کریں تو کتنی برکتیں ملیں گی. یہ ہے علم دین کی برکت، یہ ہے علم دین سیکھنے کا فائدہ کہ اتنا سا عمل اور کتنی ساری نیکیاں. سبحان اللہ. آخری سوال ہے سکھر والوں سے. سکھر والے تو کشتی میں بیٹھتے بھی ہوں گے. جانور پر سوار ہوتے وقت وہ کون سی دعا ہے کہ جس کی برکت سے جانور کے ہر قدم پر اس سوار کے حق میں ایک نیکی لکھی جائے گی؟ اللہ. اونٹ پر سواری کرنے والے، گھوڑے پر سواری کرنے والے آ جائیں ذرا میدان میں. بسم اللہ والحمد للہ. اس کو ذرا تھوڑا سا ٹھیک کر لیں. بسم اللہ الحمد للہ. جی، جو شخص کسی جانور پر سوار ہوتے وقت بسم اللہ اور الحمدللہ پڑھ لے تو اس جانور کے ہر قدم پر اس سوار کے حق میں ایک نیکی لکھی جائے گی. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. میرے رب کی رحمت تو دیکھو اور میرے رب کے ذکر کی فضیلت تو دیکھیں کہ صرف بسم اللہ اور الحمدللہ پڑھ لیں اور اس کی اتنی ساری برکتیں مل جائیں. پھر بھی اگر ہم سستی کریں تو یہ ہماری ہی میرے میٹھے اسلامی بھائیوں سستی ہے. کیوں نہ اسکور بورڈ سے پہلے آج حاضرین سے ایک اور سوال بھی کر لیتے ہیں. تیار ہیں آپ؟ چلے جناب حاضرین تیار ہو جائیں. سوال تھوڑا سا دیکھتے. کل ایک ایوارڈ دیا گیا تھا، ایک انعام دیا گیا تھا، نیا انعام. کیا نام تھا اس کا؟ ہاں، فیضان ابو ہریرہ. کچھ یاد ہے آپ کو؟ یہ بتائیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنی حدیثیں روایت کی؟ تھوڑا سا مشکل ہے لیکن دیکھتے ہیں کون جواب دیتا ہے. فیضان ابو ہریرہ انعام بھی اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں. وہ انشاءاللہ آج دیکھیں کون لے کے جاتا ہے. ہمارے دونوں ٹیموں میں سے کوئی ایک لے کے جائیں گے. 4364. ارے واہ، یہ کل آپ نے سنا تھا اور آج یاد کر لیا. 4364 حدیثیں سیدنا ابو ہریرہ نے روایت کی. جواب درست دے دیا ہے. دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ خلفائے راشدین کے حالات زندگی کا مدنی گلدستہ حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز کی 425 حکایت. چلیں جناب، خوبصورت تحفہ بھی مل گیا آپ کو. اب چلتے ہیں ہم اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. نمبر ہیں مرکز الاولیاء لاہور کے. سکھر کے اسلامی بھائی 15 نمبر پر ہیں. 5 نمبر کا فرق ہے مگر یہ فرق کور ہو سکتا ہے. ہمت میں رہیے گا، مقابلہ بھی بہت باقی ہے. اب باری ہے بہت ہی خوبصورت سیگمنٹ. بلکہ مجھ سے اگر کوئی پوچھے کہ پورے ذہنی آزمائش میں کس سیگمنٹ میں آپ کو مزہ آتا ہے تو عشق کے بولوں کی تو بات ہی اور ہے نا. کچھ سنا دے عشق کے بولوں میں اے رضا، مشتاق طبع لذت سوزے جگر کی ہے. آئیے عشق کے بول سیگمنٹ کو شروع کرتے ہیں. عشق کے بول سیگمنٹ کا 5 اشعار ہوں گے. پہلا مصرع بھی پوچھا جا سکتا ہے، دوسرا بھی پوچھا جا سکتا ہے. سکھر والوں سے پہلا، یہ نہیں کہ خلد نہ ہو نکو، وہ نکوئی کی بھی ہے آبرو. مگر اے مدینہ کی آرزو جسے چاہے تو وہ سما نہیں. ہائے ہائے ہائے، مگر اے مدینہ کی آرزو جسے چاہے تو وہ سما نہیں. جواب درست دے دیا ہے. وہ شرف کے قطعہ ہیں نسبتیں، وہ کرم کے سب سے قریب ہیں. کوئی کہہ دو یاسو امید سے وہ کہیں نہیں وہ کہاں نہیں. کوئی کہہ دو یاسو امید سے وہ کہیں نہیں وہ کہاں نہیں. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. رکھیے جیسے ہیں خانہ زاد ہیں ہم. مول کے عیبدار پھرتے ہیں. مول کے عیبدار پھرتے ہیں. جواب یہ بھی درست دے دیا ہے. وردیاں بولتے ہیں ہر کارے، پہرا دیتے سوار پھرتے. پہرا دیتے سوار پھرتے ہیں. جواب درست دے دیا ہے. اللہ ہو ہر نفس مدینہ، دھڑکن میں ہو مدینہ. جب تک نہ سانس ٹوٹے سرکار زندگی کا. جب تک نہ سانس ٹوٹے سرکار زندگی کا. جواب درست دے دیا ہے. ایمان پہ رب رحمت دے دے تو استقامت. دیتا ہوں واسطہ میں تجھ کو تیرے نبی کا. ہائے ہائے، دیتا ہوں تجھ کو دیتا ہوں واسطہ میں تجھ کو تیرے نبی کا. جواب درست دے دیا ہے. تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امین.
تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شہا، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. سبحان اللہ سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت کا خوبصورت ترین شعر. تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امی، تو ہی سرور ہر دو جہاں ہے شہا، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم. جواب درست دے دیا ہے. وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا. کہ کلام مجید نے کھائی شہا، تیرے شہر و کلام و بقا کی قسم. سبحان اللہ. جواب درست دے دیا ہے. پھول مہکے دھول چمکے خوبصورت ہر ببول، پرکشش ہر ایک حجر میٹھا مدینہ مرحبا. پرکشش ہر ایک حجر میٹھا مدینہ مرحبا. جواب درست دے دیا ہے. پو پھٹی تڑکا ہوا اور چہچہائیں بلبلیں، ہے سما رنگین تر میٹھا مدینہ مرحبا. ہے سما رنگین تر میٹھا مدینہ مرحبا. جواب درست دے دیا ہے. بڑا لطف آیا جناب ماشاءاللہ. کوئی غلطی نہیں کی. 10 کے 10 اشعار سننے کو مل گئے. اب دیکھو آپ بھی غلطی نہیں کرنا. تیار ہیں آپ؟ چلو کل ایک شعر ہم نے سنا تھا معجزہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں. آج کوئی اور شعر سنائیے جس پہ نبی پاک کے معجزے کا تذکرہ ہو، مگر کل والا شعر نہیں ہونا چاہیے. چلیں جناب. کیوں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جام شیر، جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا. کیا خوبصورت بات کی ہے میرے رضا نے. کیوں جناب ابو ہریرہ تھا وہ کیسا جام شیر، جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا. جواب درست دے دیا ہے. عطر مدینہ کھجور مدینہ. ارے واہ بھائی، مدینے کی بات کی ہے تو مدینے کی ہی تبرکات مل گئے ہیں. نعت خواں سنائیں گے ہمیں. کیوں جناب ابو ہریرہ، کیوں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جانشین، کیوں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جانشین، جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا. اللہ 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 اللہ. کیوں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جامشی، کیوں جناب ابو ہریرہ